पाकिस्तान मुस्लिम लीग ने कब्जा कर लिया है, सारे मुस्लिम लीग कब्जा नहीं है सर, ये मतलब हमारा कब्जा कंसर्न। खाली से करवाना और दूसरा कि यूम साहब, ये जब इतने ज़्यादा संगीन हालात हों तो ज़ाहिर है हर बंदे का ये कंसर्न है। ये कभी ना सूरत हाल बनती अगर हमारी बात मान ली जाती, और हमारी नहीं, ये पूरे मुल्क की बात थी कि ये ऐसा एक आइनी मामला है जिसमें फुल कोर्ट बैठनी चाहिए। काश ये बात सुन ली जाती, आज इस एम्बेरसमेंट का सामना न करना पड़ता जो। एम्बेरसमेंट किसको हुई है अपना फायद साहब जी? एम्बेरसमेंट किसको हुई है? अभी तारिक साहब ने कहा कि ये एम्बेरसमेंट का सामना न करना पड़ता। जो किसको हालात हैं एम्बेरसमेंट हुई है? मोदी साहब, जो हालात हैं ये इस वक्त क्या आपको समझ आ रही है या मुझे समझ आ रही है, सबको एक क्राइसिस ऑफ कॉन्फिडेंस है इस वक्त जो है, और रोजन हो रही है एतमाद की जो है। जब इतनी बड़ा अदारा, इतना मौजूद अदारा, उसमें दराड़े और फ्रेंडशिप जो है इतनी आ जाएँ, फिर अल्लाह मैं कोई ऐसी बात नहीं करना चाहता जिससे कि ऐसा पहलू निकले जो मनफी हो, लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल बनी हुई है वो बिल्कुल वाज़ेह हर तरफ जो है आश्कारा हो चुकी है। हर शख्स को इसको किस तरह ट्रांसलेट किया जा सकता है, इसके लिए किसी इंटरप्रिटेशन की ज़रूरत भी नहीं। आज की जो टेस्ट थी, मेरा ख्याल है कि एक दफ़ा फिर आपके सामने जो कुछ हुआ है कि एक मौजूद जज साहब ने जो है माजरत कर ली है और बेंच एक दफ़ा फिर टूट गया। अब लगता है, मैं स्पेकुलेट ही कर सकता हूँ कि नया बेंच बनेगा, लेकिन एक बात जो है बार बार साबित हो रही है कि एतमाद का फुकदान है इस वक्त, और बदकिस्मती है कि इस वक्त जो है एक लास्ट रिजॉर्ट होता है हम सियासतदानों का भी और आम पब्लिक का भी, बल्कि सारी पाकिस्तान की आवाम जो इंसान की तलाश कर रही होती है, उसके लिए ये जो आखिरी मंजिल है। तो अगर इस मंजिल में जो इस वक्त जो है, इस इमारत में जो इस वक्त जो है जानी कैफियत पैदा हो चुकी है, उसके बाद जो है वह आम साइल जो है, और हम सियासतदान भी जो जिनका मसला आज यहाँ पे चल रहा है, कौम सारी देख रही है, तो मेरा ख्याल है कि एक डिस्पॉन्डेंसी या एक मायूसी जो है जिन लोगों की तवक्कुआत हैं, और सही तौर पे आइन के तहत तवक्कुआत इंसान की इसी अदारे से, इसी इमारत से हैं, तो ये बदकिस्मती है हमारी कि जब सियासतदानों में तो पार्टीबाजी भी होती है, आशपती होती है, लड़ाई झगड़े भी होते हैं, वो तो हमारा हिस्सा है, हमारे कल्चर का, सियासत के कल्चर का हिस्सा है, लेकिन इनके कल्चर का हिस्सा नहीं। मैं माजरत के साथ कहूँगा कि इनका कल्चर जो है वो बहुत कुछ डिमांड करता है जो बड़ा आला और अरफा है, जिससे जो है कि कोई भी हुकूमत हो, कोई भी तबका हो, कोई भी सियासी पार्टी हो, उसका जो है एतमाद मुतज़लज़ल ना हो। आज जो है एतमाद जो है मुतज़लज़ल हो रहा है। भाई साहब, ये बताइएगा कि अगर 3 रुकनी बेंच बनता है और फैसला करता है कि इलेक्शन होना चाहिए, तो उसको आप कैसे देखेंगे? देखिए, ये वकला ने अंदर कहना है, मैंने यहाँ पे नहीं कहना। लेकिन सर ऐसा लग रहा है कि जब 9 जजेस में से 3 रह गए हैं, और उनमें से भी ऐसे हैं जिन पर नून लीग और या फिर इस वक्त हुकूमत में जितनी जमातें हैं वो सब मुख्तलिफ मौके पे एतराज़ करती रही हैं, तो क्या फुल कोर्ट नहीं बना देना चाहिए? देखिए, ये तो पहले दिन से डिमांड जो है हम कर रहे हैं कि जी फुल कोर्ट बना है। अब जो है ये श्रिंक होता जा रहा है सारा, तो ये बजाय इसके कि फुल कोर्ट होता, ये श्रिंक होता आज 3 रह गए। मैं इसका कोई मतलब जो है आप कुछ ना करें इससे, लेकिन मैं फिर कहूँगा कि अगर एतमाद बहाल करना है और अपने सफ़ों में इत्तेहाद बहाल करना है तो फुल कोर्ट हो, ताकि इस इमारत में बैठे हुए मौजूद लोगों के ऊपर जो है उन लोगों का जो है इत्तेमाद जो है उसको नुकसान न हो। बहुत बहुत शुक्रिया। आज की जो टेस्ट थी, मेरा ख्याल है कि एक दफ़ा फिर आपके सामने जो कुछ हुआ है कि एक मौजूद जज साहब ने जो है माजरत कर ली है और बेंच एक दफ़ा फिर टूट गया।
اب لگتا ہے میں اسپیکولیٹ ہی کر سکتا ہوں کہ نیا بینچ بنے گا، لیکن ایک بات جو ہے بار بار ثابت ہو رہی ہے کہ اعتماد کا فقدان ہے اس وقت، اور بدقسمتی ہے کہ اس وقت جو ہے ایک لاسٹ ریزورٹ ہوتا ہے ہم سیاستدانوں کا بھی اور عام پبلک کا بھی، بلکہ ساری پاکستان کی عوام جو انصاف کی تلاش کر رہی ہوتی ہے اس کے لیے یہ جو آخری منزل ہے۔ تو اگر اس منزل میں جو اس وقت جو ہے اس عمارت میں جو اس وقت جو ہے ہیجانی کیفیت پیدا ہو چکی ہے، اس کے بعد جو ہے وہ عام سائل جو ہے اور ہم سیاستدان بھی جو جن کا مسئلہ آج یہاں پہ چل رہا ہے قوم ساری دیکھ رہی ہے، تو میرا خیال ہے کہ ایک ڈسپونڈنسی یا ایک مایوسی جو ہے جن لوگوں کی توقعات ہیں اور صحیح طور پہ آئین کے تحت توقعات انسان کی اسی ادارے سے اسی عمارت سے ہیں، تو یہ بدقسمتی ہے ہماری کہ جب سیاستدانوں میں تو پارٹی بازی بھی ہوتی ہے، آشپت بھی ہوتی ہے، لڑائی جھگڑے بھی ہوتے ہیں، وہ تو ہمارا حصہ ہے، ہمارے کلچر کا، سیاست کے کلچر کا حصہ ہے، لیکن ان کے کلچر کا حصہ نہیں ہے۔ میں معذرت کے ساتھ کہوں گا کہ ان کا کلچر جو ہے وہ بہت کچھ ڈیمانڈ کرتا ہے جو بڑا اعلیٰ اور عرفہ ہے، جس سے جو ہے کہ کوئی بھی حکومت ہو، کوئی بھی طبقہ ہو، کوئی بھی سیاسی پارٹی ہو، اس کا جو ہے اعتماد متزلزل نہ ہو۔ آج جو ہے اعتماد جو ہے متزلزل ہو رہا ہے۔ فائز صاحب یہ بتائیے گا کہ اگر 3 رکنی بینچ بنتا ہے اور فیصلہ کرتا ہے کہ الیکشن ہونا چاہیے تو اس کو آپ کیسے دیکھیں گے؟ دیکھیں یہ وکلا نے اندر کہنا ہے، میں نے یہاں پہ نہیں کہا۔ لیکن سر ایسا لگ رہا ہے کہ جب 9 ججز میں سے 3 رہ گئے ہیں اور ان میں سے بھی ایسے ہیں جن پر نون لیگ اور یا پھر اس وقت حکومت میں جتنی جماعتیں ہیں وہ سب مختلف مواقع پہ اعتراض کرتی رہی ہیں، تو کیا فل کورٹ نہیں بنا دینا چاہیے؟ دیکھیں یہ تو پہلے دن سے ڈیمانڈ جو ہے ہم کر رہے ہیں کہ جی فل کورٹ بنا رہے ہیں، اب جو ہے یہ شرنگ ہوتا جا رہا ہے سارا، تو یہ بجائے اس کے کہ فل کورٹ ہوتا یہ شرنگ ہوتا آج 3 رہ گئے۔ میں اس کا کوئی مطلب جو ہے آپ نہ کریں اس سے، لیکن میں پھر کہوں گا کہ اگر اعتماد بحال کرنا ہے اور اپنے صفوں میں اتحاد بحال کرنا ہے تو فل کورٹ ہو، تاکہ اس عمارت میں بیٹھے ہوئے موجود لوگوں کے اوپر جو ہے ان لوگوں کا جو ہے اعتماد جو ہے اس کو نقصان نہ پہنچے۔ بہت بہت شکریہ۔ کے اوپر پاکستان مسلم لیگ نے قبضہ کر لیا ہے، سارے مسلم کیا قبضہ نہیں ہے سر، یہ مطلب ہمارا قبضہ خالی سے کروانا اور دوسرا کہ یوم صاحب یہ جب اتنے زیادہ سنگین حالات ہوں تو ظاہر ہے ہر بندے کا یہ کنسرن ہے، یہ کبھی نہ صورتحال بنتی اگر ہماری بات مان دی جاتی، اور ہماری نہیں یہ پورے ملک کی بات تھی کہ یہ ایسا ایک آئینی معاملہ ہے جس پر فل کورٹ بیٹھنی چاہیے۔ کاش یہ بات سن لی جاتی، آج اس امبیرسمنٹ کا سامنا نہ کرنا پڑتا جو امبیرسمنٹ کس کو ہوئی ہے اپنا فائز صاحب؟ جی امبیرسمنٹ کس کو ہوئی ہے؟ ابھی طارق صاحب نے کہا کہ یہ امبیرسمنٹ کا سامنا نہ کرنا پڑتا، جو کس کو حالات امبیرسمنٹ ہوئی ہے؟ ہیں صاحب، جو حالات ہیں یہ اس وقت کیا آپ کو سمجھ آ رہی ہے یا مجھے سمجھ آ رہی ہے، سب کو کرائسس آف کانفیڈنس ہے اس وقت جو ہے، اور ایروژن ہو رہی ہے اعتماد کی جو ہے۔ جب اتنی بڑا ادارہ، اتنا معزز ادارہ، اس میں دراڑیں اور فرینڈشپ جو ہے اتنی آ جائیں، پھر اللہ تعالیٰ میں کوئی ایسی بات نہیں کرنا چاہتا ہوں جسے کہ ایسا پہلو نکلے جو منفی ہو، لیکن اس وقت جو صورتحال بنی ہوئی ہے وہ بالکل واضح ہر طرف جو ہے آشکارا ہو چکی ہے۔ ہر شخص کو کس طرح ٹرانسلیٹ کیا جا سکتا ہے، اس کے لیے کسی انٹرپریٹیشن کی ضرورت بھی نہیں ہے۔